जब तक पार्लियामेंट सियासी जमातों और इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान समेत सियासी इदारों को मौजूदा मसाइल के हल तलाश करने की इजाज़त नहीं दी जाती, जजों की क़यादत में होने वाली सालिसी की तमाम तर कोशिशें उल्टा नुकसानदेह साबित होंगी। अब वक्त आ गया है कि सुप्रीम कोर्ट एक कदम पीछे हटे और माजी के सरगर्म चीफ जस्टिस साहिबान के तर्ज अमल से सबक सीखे, जिनके अक्सर फैसलों ने जमहूरियत और आइन के एहतराम को नुकसान पहुंचाया है। इन ख्यालात का इजहार सीनियर सहाफ़ी रजा रूमी ने दी फ्राइडे टाइम के लिए अपने ताज़ा सियासी तजिए में किया है। रजा रूमी का मजीद कहना है कि एक ऐसे वक्त में जब सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में पंजाब असेंबली के इंतखाबात मुलतवी होने से मुतालिक दरख्वास्त की समाअत हो रही है, पाकिस्तानी रियासत के अंदर जारी बहरान खुलकर सामने आ गया है। एन उस दिन जब सुप्रीम कोर्ट ने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से दायर दरख्वास्त की समाअत शुरू की, जस्टिस मंसूर अली शाह के तहरीर करदा तफसीली फैसले को अवाम उन्नास के लिए जारी कर दिया गया। जिस अंदाज में मौजूदा सुप्रीम कोर्ट काम कर रही है, जस्टिस मंसूर अली शाह का फैसला सुप्रीम कोर्ट के अंदाज पर एक सख्त फर्द जुर्म महसूस होता है। जस्टिस मंसूर अली शाह और जस्टिस जमाल बंदोखेल के 27 सफ़ात पर मुश्तमिल तफसीली फैसले ने इससे कबल लिए गए असखुद नोटिस केस को खारिज कर दिया, जिसमें सूबाई इंतखाबात की तारीख का मामला उठाया गया था और ये भी कि इंतखाबात की तारीख देने का इख्तियार किसको हासिल है। ताहम इसके बावजूद इंतखाबात से मुताल्लिक लिए गए असखुद नोटिस केस के 3-2 से सुनाए जाने वाले फैसले की खिलाफ वर्जी पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के खिलाफ दायर दरख्वास्त की समाअत जारी है। उनका मजीद कहना है कि दो इख्तिलाफी जजों जस्टिस मंसूर अली शाह और जस्टिस जमाल बंदोखेल ने लिखा है कि जिस तरह मुल्क में सियासी गर्मा गर्मी का माहौल फरोग पा चुका है, इस दौरान सुप्रीम कोर्ट की जानिब से अपने सवाबदीदी और गैर मामूली दायरे इख्तियार का इस्तेमाल करते हुए सियासी मामलात में मुदाखलत करने से मुल्क की फ़ज़ा में मौजूद ये सियासी कशीदगी और भी शिद्दत इख्तियार कर जाएगी। रज़ा रूमी कहते हैं कि मज़कूरा जजिस ने करार दिया कि सियासी निज़ाम का बुनियादी मकसद ही ये होता है कि वो इस तरह के इख्तलाफात को ख़त्म करे, लेकिन सियासी निज़ाम के इस अहम किरदार को, जो कि जमहूरियत की बुनियादी शर्त है, सियासी निज़ाम से बाहर ले जाकर अदलिया के हवाले कर देने से जमहूरी इंतखाब का बुनियादी उसूल खतरे में पड़ जाता है। फैसले में यह भी तस्लीम किया गया कि हर कौम की जिंदगी में हमेशा ऐसे अहम वाक़यात रूनुमा होते रहते हैं जहाँ सियासी निज़ाम मायूसी से दो चार कर सकता है, मगर इससे कतन ये नतीजा नहीं अखज़ किया जा सकता कि ऐसी मुश्किल सूरत हाल में अदलिया का सहारा लेकर बेहतर नताइज हासिल किए जा सकते हैं। रज़ा रूमी के बकौल जस्टिस मंसूर अली शाह निहायत वजाहत के साथ रकम तराज हैं। किसी नुक्ता नज़र के साथ इस तरह की वाबस्तगी जो लचक से मुकम्मल तौर पर आरी हो, सियासी हवाले से नुकसानदेह साबित होती है। मुकदमे बाजी एक मुशावरती या शराकती अमल नहीं है और इसी वजह से ये अमल शादर नाजिर ही ऐसे मामलात पर मौजूदा इख्तलाफात में सालिसी का किरदार अदा कर सकता है जहाँ माकूल लोगों के इख्तलाफ की गुंजाइश मौजूद हो। महज सियासी अमल ही इस तरह के मसाइल को हल करने और इख्तलाफात मिटाने की अहलियत रखता है। फैसले में कहा गया है कि अज़खुद नोटिस केस की कार्रवाई को रोक देने का फैसला 4-3 की अक्सरियत से किया गया था, जिस पर अमल करना तमाम मुताल्लिक़ा अफराद पर लाजिम है। 7 रुकनी बेंच की दोबारा से तश्कील महज एक इंतज़ामी मामला था ताकि बेंच के बाकी मेंबरान केस की मजीद समाअत जारी रख सकें और ये बेंच जस्टिस याहिया आफरीदी और जस्टिस अतर मिनुल्लाह की जानिब से दिए गए अदालती फैसलों को कलअदम करार नहीं दे सकता था। रज़ा रूमी का मजीद कहना है कि अब जबकि हमारे पास एक ही मामले से मुताल्लिक सुनाए गए 2 अलग अलग फैसले मौजूद हैं, तो कौन सा दुरुस्त करार पाएगा। जस्टिस मंसूर अली शाह का दूरअंदेश तज्जिया या जस्टिस उमर अता मंदियाल का लिखा गया फैसला, जिसमें उन्होंने इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को 30 अप्रैल तक इंतखाबात कराने की हिदायत जारी की थी, ये एक कानूनी मामला दिखाई देता है जिसे सुप्रीम कोर्ट में जारी हालिया कार्रवाई के दौरान ज़ेर बहस लाया जाना चाहिए। इसके नतीजे में एक पेंडोरा बक्स खुल गया है जो एक गैर मुंतखब इदारे की जानिब से सियासी तनाज़ात को सियासी गुफ्त शुनीद, समझौते और सौदेबाजी की ज़रूरी लवाज़मात को बालाए ताक रखते हुए हल करने की कोशिश के नतीजे में पैदा होने वाले इंतशार की अक्कासी करता है। जस्टिस मंसूर अली शाह के वाज़े मुशाहिदात के बाद जजों के पास कोई गुंजाइश नहीं बचती
کہ وہ سیاسی معاملات میں مداخلت کریں، این اسی طرح جیسے فوجی اسٹیبلشمنٹ کے پاس کوئی جواز نہیں بچا کہ وہ سیاسی نظام کو چلانے کی کوشش کریں۔ سینئر صحافی رضا رومی مزید کہتے ہیں، پاکستان اس وقت جن حالات سے دوچار ہے وہ قومی سیاسی انتخابات کے فیصلوں میں ہونے والی اس مداخلت کا براہ راست نتیجہ ہے، جو سابق آرمی چیف جنرل ریٹائرڈ باجوہ، ان کے پسندیدہ ساتھی لیفٹیننٹ جنرل ریٹائرڈ فیض حمید اور مٹھی بھر تابع فرمان ججوں نے ڈٹائی کے ساتھ جاری رکھی۔ اسی گڑھ جوڑ نے ناقص سیاسی انجینئرنگ کو یقینی بنایا، ایک منتخب وزیر اعظم کو نااہل قرار دیا اور اقتدار کو اپنے پسندیدہ سیاستدان کے حوالے کرنے کے لیے 2018 کے انتخابات میں گڑبڑ پیدا کی گئی۔ رضا رومی کا مزید کہنا ہے کہ فیصلہ سازوں کا 2018 والا یہ تجزیہ الٹا پڑ گیا ہے اور بہت بری طرح سے مشہور کرکٹر سے سیاستدان بننے والے عمران خان، جنہیں ان سب نے مل کر صادق اور امین قرار دیا تھا، اس نے اب عوامی بحث اور مباحثے میں ایسے کردار کی حیثیت حاصل کر لی ہے جو فوجی اسٹیبلشمنٹ کی طاقت پر قائم اجارہ داری کے لیے سب سے بڑا خطرہ بن کے ابھرا ہے۔ عوامی رائے عامہ کو ان لوگوں کی مدد سے تشکیل دیا گیا جنہیں پچھلے چند سالوں میں میڈیا پر کنٹرول حاصل ہے، اور تعلیمی نصاب کی مدد سے ایک خاص منصوبے کے تحت غیر سیاسی کیا گیا، اور جن کی ذہن سازی کی گئی تاکہ ملک میں ایک مذہبی اور فوجی کمپلیکس کو کھڑا کیا جا سکے۔ یہ انجینئر نظام 7 سال گزارنے کے بعد اب شکست اور ریخت کا شکار ہو چکا ہے، اور اس سے پہلے کہ سارے نظام کے پرخچے اڑ جائیں، ملک کی سیاسی اشرافیہ کو چاہیے کہ فوری طور پر اپنی توجہ اس طرف مرکوز کرے۔ رضا رومی کا مزید کہنا ہے کہ عمران خان نے کامیابی کے ساتھ جنرل ریٹائرڈ قمر باجوہ کو عوامی عدالت کے کٹہرے میں کھڑا کر دیا ہے، جبکہ مسلم لیگ نون نے یہی سلوک سابق ISI چیف لیفٹیننٹ جنرل ریٹائرڈ فیض حمید کے ساتھ کیا ہے۔ اب چونکہ دونوں پارٹیاں تنقید کے لیے اپنی مرضی کے اہداف کا انتخاب کر رہی ہیں، تو اس سے مقصد حاصل تو ہوتا نظر نہیں آتا۔ اسٹیبلشمنٹ کو اس وقت ایک وجودی المیہ کا سامنا ہے۔ اگر معاملات سلجھانے کے لیے مداخلت کرتی ہے تو مزید بے نقاب ہوتی ہے، اور اگر دخل اندازی نہیں کرتی تو معیشت اور سیاست تباہی کی جانب بڑھ رہی ہے۔ اس دلدل میں پھنسے ہوئے سپریم کورٹ کے جج صاحبان سیاسی معاملات میں بدستور ثالثی کا کردار ادا کرنے پر تلے بیٹھے ہیں، جبکہ موجودہ تعطل پیدا ہی اسی ثالثی کے نتیجے میں ہوا ہے۔ جسٹس منصور علی شاہ کے تحریر کردہ فیصلے میں کہا گیا ہے کہ اب وہ وقت آن پہنچا ہے کہ ہم ون مین شو والی اس طاقت پر نظر ثانی کریں جو چیف جسٹس آف پاکستان کو حاصل ہے۔ اس میں کہا گیا ہے کہ سپریم کورٹ اب فرد واحد یعنی چیف جسٹس آف پاکستان کے انفرادی فیصلے پر انحصار نہیں کر سکتی۔ عدالت عظمیٰ کو تمام سپریم کورٹ ججوں کی جانب سے منظور شدہ اصولوں پر مبنی نظام کے ذریعے سے ریگولیٹ کیا جانا چاہیے، اور فیصلے میں کہا گیا ہے کہ اس پر عمل کرنا اب بہت ضروری ہو چکا ہے تاکہ ہمارا ادارہ مضبوط ہو سکے اور عدلیہ پر عوام کا اعتبار اور اعتماد قائم رہے۔ فیصلے میں خبردار کیا گیا ہے کہ جب بہت سارے اختیارات کسی ایک ہی شخص کے پاس جمع ہو جائیں تو اس بات کا خطرہ پیدا ہو جاتا ہے کہ ادارہ آمرانہ مزاج کا اور غیر محفوظ ہو جائے گا، جس کا نتیجہ یہ نکلے گا کہ ایک ہی آدمی کی پالیسیوں پر عمل درآمد ہوتا رہے گا، اور اس کے نتیجے میں عوام کے حقوق اور مفادات نظر انداز ہونے کا رجحان پیدا ہو سکتا ہے۔ 27 صفحات پر مشتمل فیصلے کا پیراگراف نمبر 39 چیف جسٹس کو ایک سخت جواب دیتا ہے۔ اس میں کہا گیا ہے کہ 1980 میں بنائے گئے سپریم کورٹ قواعد اور ضوابط چیف جسٹس کو بینچوں کی تشکیل اور انہیں مقدمات سونپنے کے معاملے میں وسیع ثوابدیدی اختیارات دیتے ہیں۔ ستم ظریفی یہ ہے کہ اس عدالت نے بار بار اس بات پر غور کیا ہے کہ عوامی عہدیداروں کو کس طرح اپنے دائرہ اختیار میں رہنا چاہیے، مگر بدقسمتی سے یہی معیار وہ اپنے لیے قائم کرنے میں بری طرح ناکام ثابت ہوئی ہے، جس کے نتیجے میں چیف جسٹس کو آرٹیکل 184(3) کے تحت از خود نوٹس لینے، بینچ کی تشکیل دینے اور انہیں مقدمات سونپنے کے حوالے سے وسیع تر اختیارات حاصل ہیں۔ آج یہ مقدمہ سپریم کورٹ آف پاکستان کے اپنے اوپر چل رہا ہے۔ اس کے چیف جسٹس صاحب ہر جانب سے حملوں کی زد میں ہیں، سینئر ججوں پر جانبداری اور بدعنوانی کے الزامات لگ رہے ہیں، اور عدلیہ کے اندر سے اٹھنے والی آوازیں بینچوں کی من مانی تشکیل پر سوال اٹھا رہی ہیں۔ عدالت عظمیٰ کو اس وقت عام عوام کے جذبات کا خیال رکھنے کے ساتھ ساتھ اپنی قانونی حیثیت کے تحفظ کا بھی مشکل چیلنج درپیش ہے۔ فیصلہ جو بھی آتا ہے متنازع ثابت ہوگا اور لازمی طور پر اسے تعصب کی نگاہ سے دیکھا جائے گا۔
यही वजह है कि जस्टिस मंसूर अली शाह का बर वक्त मशवरा बहुत अहमियत इख्तियार कर चुका है। जब तक सियासी इदारों जैसे कि पार्लियामेंट, सियासी जमातें और इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को मौजूदा मसाइल के हल तलाश करने की इजाज़त नहीं दी जाती, जजों की क़यादत में होने वाली सालिसी की तमाम तर कोशिशें उल्टा नुकसानदेह साबित होंगी। अब वक्त आ गया है कि सुप्रीम कोर्ट एक कदम पीछे हटे और माजी के सरगर्म चीफ जस्टिस साहिबान की तर्ज अमल से सबक सीखे, जिनके अक्सर फैसलों ने जमहूरियत और आइन के एहतराम को नुकसान पहुंचाया है। अफसोसनाक बात है कि हमारे यहाँ माजी से कुछ सीखने की रिवायत मौजूद नहीं है। इमरान खान का हालिया बयान उनके नाम पर इस्टेब्लिशमेंट ने कांटा लगा दिया है, अच्छी बात नहीं। तवील मुद्दत तक कायम रहने वाली निगरान हुकूमत के क़याम और इंतखाबात के गैर मुय्यना मुद्दत तक मुलतवी होने की अफवाहें जोर पकड़ रही हैं। सियासी जमातों के लिए ये नींद से जाग जाने का वक्त है, क्योंकि इन्हें किसी सूरत भी 1977 के वाक़यात को दोहराना नहीं चाहिए कि जब इंतखाबात से पहले एहतिसाब के मुतालबे का नतीजा 11 साल तवील डरावने ख्वाब की शक्ल में सामने आया था। YouTube पर गूगली न्यूज देखने के लिए youtube.com की सर्च बार में गूगली न्यूज टीवी टाइप करें। गूगली न्यूज के पेज पर सुर्ख रंग के सब्सक्रिप्शन वाले बटन पर क्लिक करना ना भूलिए। YouTube पेज पर अपलोड होने वाली वीडियोस से बाखबर रहने के लिए बेल आइकन पर क्लिक कीजिए। आपको हर नई वीडियो के बारे में नोटिफिकेशन मौसूल हो जाएगा।